आपकी बहन ने खुदकुशी कर ली है अपने आप को करंट लगा के, क्योंकि हम लोग जब अपनी बहन को लेने गए हैं उन्होंने मी हॉस्पिटल भिजवा दिया था और बच्चे उन्होंने घर से गैप कर दिए थे। आप वो अरे देखिए, इंतहाई बेहिस्सी और बेज़मीरी की डिस्क्लोज हो जाएंगी, सही होगी। उसमें पता चल जाएगा कितनी देर पहले डेथ हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुरासी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुज़रे वाला मैं तकरीबन कोई 800 से प्लस इंटरव्यूज़ कर चुका हूं। यकीन माने चंद एक वाक़यात ऐसे आते हैं हमारे सामने, क्योंकि हमारा काम है मीडिया में ऐसी चीज़ों को हाईलाइट करना। जब बंदा खून के आंसू होता है, खुद कह लीजिए बंदे का दिल दुखता है। बंदे कहते हैं ये क्या होगा, पाकिस्तान के अंदर ऐसा क्या हो रहा है। सानिया ज़ारा का एक वाक़या आपके सामने आया था। इसमें एक खातून को प्रेग्नेंट थी, मार दिया गया था। और इसी तरह सेम उस जैसा वाक़या लाहौर के अंदर रूनुमा हुआ है। एक खातून, एक हमारी बहन जिसका नाम मरियम नाज था, उसको मारा गया है। पहले उसको तशद्दुद किया गया है, करंट लगाया गया है और उसके बाद फिर उसको मार दिया गया है। सिर्फ एक कत्ल नहीं हुआ, बल्कि वो 5 माह की प्रेग्नेंट थी तो साथ 2 कत्ल हुए। तो इस हवाले से उनकी बहन ये हमारे साथ मौजूद हैं, हम इनसे पूछेंगे कि इनका क्या मुतालबात हैं। और इस हवाले से हमेशा की तरह जो भी लीगल मामलात होते हैं, ख़ुसूसन इस किस्म के केसेस में, फ़याज़ रामी साहब हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, वो इस किस्म के मामलात में पहले भी ग्रिप रखते हैं। और अब ये वाला जो केस है ये भी कह लीजिए कि खुशकिस्मती है मेरे ख़्याल में इन लोगों की कि वो रामी साहब के पास आया है। तो इंशाल्लाह ये मनतकी इंजाम तक पहुँचेगा। तो शुरू करते हैं हम अपनी बहन से। बहन, आप बताइए कि ये मामला कब से शुरू हुआ और यह है क्या? अस्सलाम वालेकुम जी। बात ये है सर कि जो है ना, मेरे बहन के 7-8 साल हो गए थे शादी को, 8-9 साल तकरीबन इतने ही हो गए हैं। उसके साथ रोज़ मार कुटाई रोज़ वो घर पे आ जाती थी, उसकी सास, उसके नंदे, उसका शोहर। उसका बस एक ही मुतालबा था कि मुझे सेपरेट कर दे, ऊपर नीचे वाले पोर्शन में मैं रह लूँगी, बस उसका एक ही मुतालबा था। क्योंकि उसके साथ इतनी मार कुटाई करते थे। वो अपनी बीवी अपनी बहनों के कहने पे लग के मारता था, अपनी माँ के कहने पे लग के मारता था। वो अगर खाना बना रही है ना, तो वो जॉइंट फैमिली में रहती थी, 5 नंदे थी, 5 4-5 देवर थे, 9-10 घर के बंदे थे, सौतेला ससुर था उसका। तो वो ये कहती थी कि मैं थोड़ा-सा किचन में जाती हूँ तो पीछे हांडी में चीनी डाल देते हैं, मेरी हांडी मीठी कर देते हैं, तो फिर वो आता है मुझे मारता है। मेरी हांडी में नमक तेज़ कर देते हैं। बेचारी अगर कमरे में बच्चा गिर गया, कोई मसला बन गया, तो अपनी हांडी को उठा के साथ कमरे में लेके जाती थी। इतना उसको तंग करा हुआ था। 7-8 साल हो गए, उसकी एक ही मुतालबा था, मुझे सेपरेट कर दो। मुझे अच्छा खासा उसकी आमदन थी। अच्छा चलो, जब हम शादी की थी उस वक़्त उसकी 12,000-14,000 तनख्वाह थी। फिर ये 8-9 साल में आज वो अरबपति बन गया है। करोड़पति भी नहीं, अरबपति है। तो अगर वो चाहता तो लेके सेपरेट कर सकता था, लेकिन वो उसके इतने वसाइल थे, लेकिन वो लेके नहीं सेपरेट करता था। तो रोज़ मार कुटाई करके उसे भेज, खुद ही आती थी बेचारी, खुद ही चली जाती थी। अच्छा, ये कत्ल हुआ, आपको कैसे पता चला? आपको इतला किसने दी? आप तक ये खबर कैसे पहुंची? हमारे तक खबर ऐसे पहुंची है, छोटे भाई को उसकी सास की कॉल आई है। उसने बोला है कि आपकी बहन ने खुदकुशी कर ली है अपने आप को करंट लगा के। तो रोने लग गया वो। उसने बोला वो बिजली की अगर स्विच लगाती तो वो भी डरती है, वो ऐसा नहीं कर सकती। तो हम लोगों ने सब इकट्ठे हो गए, ताया अब्बू को कॉल की, हम लोगों ने सब इधर-उधर से सब हम लोग आगे इकट्ठे हो गए बहन भाई। तो फिर हमने इसके हस्बैंड को कॉल किया है। तो मेरे ताया अब्बू के बेटे ने इसके हस्बैंड को कॉल की है। तो उसने आगे से कहा है कि आपकी बहन ने पंखे के साथ अपने आप को, यानी कि पंखे के साथ फंदा लगा के वो उसकी डेथ हो गई है। यानी 2 मुख्तलिफ बयान है। पहले आपको ये कहा गया कि उन्होंने उनको बिजली लगी है। जी। दूसरी मर्तबा ये कहा गया कि उन्होंने खुदकुशी की है। जी। सही हो गया। तो हमें वहीं से शक हो गया था, हम वहीं पे बैठे हुए थे, तो हमने कहा वो कह रहा है बिजली लगी है, वो कह रहा है कि पंखा लगा। मैं वहीं से पता लग गया था इन्होंने मार दिया उसको। अच्छा, उनके कितने बच्चे थे? उसकी माशाल्लाह 2 बेटियां हैं, एक बेटा था 2 साल का और 5 माह की प्रेग्नेंट थी। वो अभी आपके पास हैं बच्चे? नहीं, बच्चे जबकि वो फोत हुई है हमने बच्चे देखे भी नहीं है, क्योंकि हम लोग जब अपनी बहन को लेने गए हैं उन्होंने मी हॉस्पिटल भिजवा दिया था और बच्चे उन्होंने घर से गैप कर दिए थे। आप वो खाना बना रहे थे और टीवी लगा हुआ था उनके घर पे, कोई कुछ नहीं, कोई कोई शोर शराबा नहीं, कोई आराम से सुकून से पुरसुकून माहौल था। बच्चे थे ही नहीं हमारे वहाँ पे। जब हम लोग वहाँ से उनसे पूछा हमारी बहन कहाँ है, तो उसकी सास ने कहा है कि मेरा सिर ना खपाओ, मुझे तंग ना करो, अस्पताल जाओ। तो हमारी बहन अस्पताल ले गए हैं पुलिस वाले। तो जब हम लोग अस्पताल से निकले हैं, अस्पताल के लिए बाहर आए हैं, गली में हम लोग कैद डब्बा करवाया हुआ था, हम लोग कैद गाड़ी में बैठने लगे हैं, तो रो रहे थे सारे, गिर पड़ रहे थे, परेशान थे। तो ऊपर से ना ममटी में खड़ी होकर उसकी जो नंद थी कंवल और उसकी सास तालियां बजा रही थी, हंस हंस के उल्टे सीधे इशारे कर रहे थे। अरे देखिए, इंतहाई बेहिस्सी और बेज़मीरी की कह लीजिए कि वो इंतहा हो चुकी है।
دو قتل کیے گئے، قتل کرنے کے باوجود پھر اس کے اوپر ہنسا جاتا رہا، اس کے اوپر پھر کہ وہ مذاقیں کرتے رہے۔ ہم ان کے تاثرات مزید ان سے لیتے ہیں اور ان کا کیا مطالبہ ہے اور کیا یہ التماس کرتی ہے مریم نواز سے بس۔ اور اس کے ساتھ ہمارے ساتھ فیاض احمد صاحب موجود ہیں۔ سر آپ بہتر جانتے ہیں، آپ نے ایف آئی آر یقیناً دیکھی ہوگی، آپ لیگل ایڈوائزر ہیں، وکیل ہیں سینئر، آپ جانتے ہیں اب ان کا کیا ہو سکتا ہے۔ کچھ پاکستان کی سسٹم میں اب ان کا کچھ ہو سکتا ہے، اگر ان کو انصاف نہیں ملتا تو پھر میرے خیال میں ہمیں انصاف لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کسی اور سے۔ جی بہت شکریہ کلاجی صاحب۔ اس میں یہی ہے کہ سب سے پہلی تو بات آپ نے جو کی کہ ہم ڈیلی، آپ نے بتایا کہ 800 انٹرویوز آپ کر چکے ہیں، اور کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جو آپ کا دل خون کے عنصر ہوتا ہے۔ یہی حساب ہے ہم وکیلوں کا، بطور وکیل ہم ڈیلی سوسائٹی دیکھ رہے ہوتے ہیں، سوسائٹی میں مختلف معاملات دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس کو ہم آبزرو کر رہے ہوتے ہیں۔ تو کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ جس کو دیکھنے کے بعد وکیل بھی ایک عام انسان کی طرح جذبات رکھتا ہے، اور آپ کہہ لیں کہ میں بھی اس کیس کو دیکھنے کے بعد بڑا افسردہ ہوا کہ ایک خاتون جو ہے وہ 3 بچوں کے ساتھ اپنے بچوں کو مینٹین کر رہی ہے، اپنے تمام فرائض پورے کر رہی ہے، اس کے باوجود ایک مرڈر اس طرح سے ہونا، اور چلیں مرڈر ہو گیا، وہ تو ہے ہی، ایک انسانیت سے گرا ہوا کام وہ ہو گیا، اس کے بعد پھر اس چیز کی تذلیل کرنا، یہ سب سے بالاتر، اور مختلف قسم کے الزامات لگا کر اس کو ایک خودکشی کا رنگ دینا، اور اپنے آپ کو جو ہے وہ سیو کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جانا، تو یہ تو اس سے بھی بڑا ایک جرم ہے۔ تو اس میں ایف آئی آر میں ابھی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم ایڈ کروائیں گے۔ ابھی اس میں 302 لگی ہے، اس میں اور offences بھی ایڈ ہوں گے، جو بچہ فوت ہوا ہے جی بالکل، اس کی حد تک offences ایڈ ہوں گے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگوں نے وہاں پہ جو ثبوت مٹانے کی کوشش کی ہے، جس میں یہ ملزم علی کی والدہ ہیں، جو کہ وہاں پہ کمرے کا جو چیزیں تھیں وہ تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی ہے، صحیح اس کی حد تک 201 لگے گی۔ صحیح، شواہد مٹانے کے حوالے سے کچھ ایویڈنس جو کلیکٹ کیے گئے ہیں۔ اب یہ سیدھا سیدھا کیس جو ہے یہ ڈی این اے کا کیس ہے اور پوسٹ مارٹم کا کیس ہے، لیکن کوئی آئی وٹنس موجود نہیں ہے موقع کے اوپر۔ ان کو ملزم نے خود اطلاع دی، ملزم اپنے بیانات سے خود پھنس چکا ہے۔ وہ صحیح، کیسے پھنس چکا ہے؟ پہلے وہ کہتا ہے جی کہ کرنٹ لگا ہے، بالکل ایسے کیا۔ پھر وہ کہتا ہے کہ جی اس نے خودکشی کر لی ہے۔ اچھا، جو فوٹیج میں نے دیکھی ہے اس میں ان کے پاؤں کے اوپر وہ نشانات بھی نظر آ رہے ہیں۔ بالکل، میں وہی آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ وہ مختلف بیانات بدلتا رہا ہے، اور بیانات بدلنے سے پہلے کی بات اگر آپ دیکھیں تو اس نے مرڈر ہونے کے بعد کافی دیر بعد انہیں انفارم کیا، ٹھیک ہے۔ صحیح، اگر خودکشی ہو گئی تھی تو اس نے 15 پہ کال کیوں نہیں کی، فوراً کسی کو اطلاع کیوں نہیں دی اتنا وقت گزرنے کے بعد؟ یہ ساری ایسی باتیں ہیں جو پوسٹ مارٹم میں ڈسکلوز ہو جائیں گی، صحیح، اس میں پتہ چل جائے گا کتنی دیر پہلے ڈیتھ ہوئی ہے، کتنی دیر اس نے ڈیڈ باڈی کو رکھا ہے۔ اب وہ تو ڈاکٹر نے بتانا ہے نا کہ بالکل اپروکسیمیٹلی کتنی دیر پہلے ڈیتھ ہو گئی ہے، درست، اور اس میں یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ کتنی دیر اس نے رکھا ہے اور کتنی دیر بعد اطلاع دی ہے۔ لیکن یہ ایک انسان کے اندر آپ کہہ رہے ہیں کہ جرم کرنے کے بعد نا گلٹ ہوتا ہے درست، جو وہ باہر آتا ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ زنا اور یہ قتل، اس طرح کے معاملات جو ہے نا وہ چھپتے نہیں ہیں، بالکل ایکسپوز ہو جاتے ہیں۔ درست، یہ 2 جرائم ایسے ہیں، زنا کرنے والا یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ جی میں کر رہا ہوں، کوئی نہیں مجھے دیکھ رہا، ٹھیک ہے، صحیح، لیکن ود دی پیسج آف ٹائم وہ ساری دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو جاتا ہے، بدنام ہو جاتا ہے۔ یہی حساب قاتل کا ہوتا ہے۔ وہ لیم ایکسکیوز اس نے بنائے، پہلے اس نے کہا جی میں بجلی کا جو ہے وہ بہانہ کر کے کہ اس کو کرنٹ لگ گیا پاؤں پہ اور یہ مر گئی، بعد میں اس نے کہا جی اس نے خودکشی کر لی، پھر ایک نیا سٹیٹمنٹ آ گیا، سٹیٹمنٹ پہ سٹیٹمنٹ، ایٹ دی اینڈ وہ کنفیس، ساری چیزیں کھل کے سامنے آ گئیں۔ صحیح ہو، تو بات یہ ہے کہ اس میں ابھی بہت ساری چیزیں کلاچ صاحب ایڈ ہونی ہیں، پوسٹ مارٹم کو دیکھتے ہوئے، فرانزک لیب کو دیکھتے ہوئے۔ صحیح۔